अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? आपका नाम ज़ाकिरुल्लाह है। ज़ाकिरुल्लाह। ज़ाकिरुल्लाह। अच्छा, कहाँ से आए हैं आप? स्वाद बुनेर से आया। और आपको मसला क्या था? दर्द कहाँ कहाँ था? हमारा कमर में 2-3 माह से पहले दर्द आया और वो बहुत ज़्यादा शदीद दर्द है। ठीक है। आपके पास आया, अल्हम्दुलिल्लाह ताला बहुत हर डॉक्टर ने बोला कि आपके ऑपरेशन करवाया। अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह आपके पास आया तो ऑपरेशन के बगैर हमारा सिर दर्द अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो गया। अभी आप 100 में से कितना ठीक महसूस कर रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह 100% में 100% अल्हम्दुलिल्लाह ताला 100 में से 100% बेहतर है। अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र है ठीक है। अल्लाह ताला का फजल। तो लोगों के लिए आप अपनी पश्तों में बेशक जो भी मैसेज देना चाहते हैं आप दे सकते हैं। هغه ما خو د ټول امت لپاره دا پیغام دی چې زه خو په خپل سوال ته نه راغلی یم او ډېر زیات په ډاکټرانو باندې وګرځېدم، ډاکټر ته هم تللی یم، سوات ته هم تللی یم او الحمدلله اسلام آباد ته راغلی یم، ورور مې راوستی یم. الله تعالی دې هغه هم په ژوند کې برکت واچوي. ډاکټر صاحب خوا ته رالم نو الحمدلله هر یو ډاکټر به ماته وایي چې طالب اپریشن کوه، اپریشن به کوم. ډاکټر صاحب خوا ته رالم، الله تعالی شکر دی بغیر د اپریشن نه الله تعالی مې روغ صحت راکړو. نو زما ټول امت ته دا پیغام دی که چا په ګناه باندې درد وي یا په خپه باندې درد وي نو کوشش دا کوه چې اپریشن ته غاړه مه ږدئ. که یو کار د اپریشن نه بغیر کېږي نو ډاکټر صاحب خوا ته راځئ، الله تعالی به تاسو ته انشاءالله روغ صحت درکړي. ما خو ته پیغام دی امت ته. बहुत मेहरबानी सर, शुक्रिया। अल्लाह आपको सेहत दे, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़। थैंक यू।